बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। जुडिशल महाज से जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट आपसे शेयर करनी है, और वो डेवलपमेंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नए रजिस्ट्रार ने अपना चार्ज संभाल लिया है। सुहेल अहमद ख़ान लगारी हैं जो 20वें ग्रेड के ऑफिसर हैं, और बेसिकली ये सेशन डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं, और सिंध जुडिशरी से उनका इंतखाब किया गया है। और इससे पहले वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के लिए बतौर सेक्रेटरी फ़रज़ सर अंजाम दे रहे थे। लेकिन जैसे कि आपको इल्म है कि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट मोहम्मद सलीम ख़ान की जानिब से जो है वो कुछ ऐसी चीज़ें हुई थी जिसकी वजह से उनको जो है वो छुट्टियों पे भेज दिया गया। 45 दिन की छुट्टियों पे वो चले गए, और फिर उसके बाद उन्होंने अपना रिज़ाइन जो है वो सबमिट किया। अब उसमें गलती जो है वो सलीम ख़ान साहब की है। सलीम ख़ान की गलती से ज़्यादा यहाँ पे गलती जो बनती है वो बनती है अपना चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान की। शायद वो किसी मुगालते में थे, क्योंकि सलीम ख़ान ने उनके साथ पेशावर हाई कोर्ट में काम किया, फिर वो जो है चीफ़ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा बने, और जब इमरान ख़ान का यूथियाई रजीम बरसरे इक़्तिदार था तो वो खैबर पख्तूनख्वा में चीफ़ सेक्रेटरी के फ़रज़ सर अंजाम दे रहे थे। लेकिन उनके अंदर भी वो एक यूथियापा, आप उसे जिसे इमरानदार कहते हो, वो चीज़ें मौजूद थी, बनफ़्स नफीस मौजूद थी। और यहाँ तक कहा जाता है कि सलीम ख़ान के घर में उसके ड्राइंग रूम के अंदर जो है वो बड़ा एक पोर्ट्रेट भी लगा हुआ है बानी पीटीआई का। तो एक ऐसा शख्स जो इमरान ख़ान को ग्लोरीफाई करता है, एक ऐसा शख्स जो इमरान ख़ान से मोहब्बत का दावा करता है, तो वो एक ऐसे सिस्टम में बैठे कि जब उस सिस्टम में ईमानदारी को ख़त्म किया जा रहा है, सहूलतकारी को ख़त्म किया जा रहा है, तो वो सिस्टम में अनफिट ही तो होगा। और इसके साथ साथ शायद उसकी जानिब से कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर की गई जो प्रॉब्लमेटिक हुई, और जिसका फिर चीफ़ जस्टिस को अदराक हुआ। शायद चीफ़ जस्टिस को कहीं जो है उसकी सबकी का भी सामना शायद कहीं करना पड़ा हो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक वाज़े जंग है। एक साइड पे मंसूर अली शाह साहब हैं, अत्तर मिनल्ला हैं, जो है वो क्या नाम है ऐशा मलिक साहबा हैं। इस तरीके से जो ईमानदार जजेज़ हैं उनका ग्रुप पलट गए। वो पोलराइजेशन की इंतहा है ना, सुप्रीम कोर्ट में भी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी आपने देखा कि वो ईमानदार जजेज़ सारे मौजूद हैं। तो इस पोलराइजेशन के इस दौर में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट भी फिर ऐसा कि जब एक चीफ़ जस्टिस जो है वो आइन और कानून की बात कर रहे हैं तो उसका रजिस्ट्रार पॉपुलिज़म की बात करे, उसका रजिस्ट्रार जो है वो इमरान ख़ान की सहूलतकारी की बात करे, तो फिर मामलात कैसे चलने हैं ना। आप ख़ुद देख सकते हैं क्या ऐसे मामलात चल सकते थे? नहीं चल सकते थे ना। तो फिर यही होना था जो रजिस्ट्रार सलीम ख़ान साहब के साथ हुआ। और उनको देखिए, ये चीफ़ जस्टिस याया अफरीदी का एक बड़ा उन पे एहसान था। वो रिटायर हो गए थे, अपनी रिटायरमेंट की लाइफ गुजार रहे थे, ताहम उन्होंने दोबारा उसको अपॉइंट कराया। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के फरीदा सर जो है फ़रज़ उनको दिए, लेकिन उन्होंने जो है वो अपने युथ्यापे से बाज नहीं है, तो जिसकी वजह से फिर ये बड़ा फ़ैसला करना पड़ा। तो बहरहाल वो तो पिया सुधार गए, वो तो चले गए, मतलब अपने घर को चले गए, रफ़ा दफ़ा हो गए। लेकिन उसके बाद की जो सूरत हाल है वो यूँ है कि रजिस्ट्रार का पोस्ट खाली था, और अब उस पर सुहेल ख़ान लगारी का ताल्लुक़ सिंध से है, और जैसे मैंने आपको बताया वो सिंध जुडिशरी से ताल्लुक़ रखते हैं। तो जब सिंध से है तो हमें जो है ये तो एक है कि उनमें ईमानदारी वाले जजेस ना, वो ईमानदारी वाले जरासीम नहीं होंगे। वो पॉपुलिज़म की बजाय होपफुली आइन और कानून को तरजीह देंगे, क्योंकि वो सिंध हाई कोर्ट के अंदर भी फ़रज़ सर अंजाम दे चुके हैं रजिस्ट्रार सिंध हाई कोर्ट के। तो अब जब वो सुप्रीम कोर्ट में ये फ़रज़ सर अंजाम देंगे तो होपफुली जो है वो मामलात अब दुरुस्त सिमत को चलेंगे। हमारी दुआ है कि रजिस्ट्रार सुहेल ख़ान लगारी जो है उसके लिए कि वो आइन और कानून के मुताबिक इंस्टीट्यूशन को ढालें, और जो गलतियाँ उससे पहले सलीम ख़ान ने की वो ना की जाएँ। लेकिन यहाँ पे मैं मुखातिब हूँ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याया अफरीदी से। अब वो क्या कहते हैं पंजाबी में कि मंजी तले डांग, तो उनको भी अभी भी अपनी मंजी तले डांग फेरनी चाहिए। चीफ़ जस्टिस के इर्द गिर्द जो भी फील्डिंग है, ठीक है, उसमें ईमानदारी का उनसर है, उसमें युथ्यापे वाला उनसर है, उसमें पॉपुलिज़म वाला उनसर है। जब तक वो उनसर ख़त्म नहीं होगा तो आइन और कानून को मुकद्दम जो रखने वाला चीफ़ जस्टिस का अपना एक प्रिंसिपल स्टांस है
وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکے گا. جو جوڈیشری کے اندر اصطلاحات کی بات ہے، ریفارمز کی بات ہے، وہ پایہ تکمیل تک درست طریقے سے نہیں پہنچے گی، کیونکہ پھر سسٹم کہیں نہ کہیں مینوپولیٹ ہو جاتا ہے. اور عین اس وقت جب جو ہے وہ ود ان سپریم کورٹ معاملات جو ہے وہ گھمبیر ہو چکے ہوں، جب پولرائزیشن ہو، جب پاپولیزم والے ججز جو ہیں وہ جو ہے انہوں نے کمر کس رکھی ہو کہ ہم نے جوڈیشل سسٹم کو جو ہے وہ چوک کرنا ہے، تو پھر ایسے اس میں کیا ہو سکتا ہے، سمجھنے کی بات ہے. تو اسی وجہ سے کہ چیف جسٹس کو پھر پھونک کے قدم رکھنے ہیں، تو اسی وجہ سے اس کو اپنے ارد گرد کی جو فیلڈنگ لگی ہوئی ہے اس پہ بھی نظر دوڑانی ہے. یہ صرف ایک رجسٹرار سلیم خان کا معاملہ نہیں تھا بھئی، آپ کے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ موجود ہیں، جب تک آپ ان کا صفایا نہیں کریں گے اس وقت تک معاملات جو ہیں وہ سموتھلی نہیں چلیں گے. اور یہی میں کہتا ہوں کہ آلریڈی جوڈیشری جو ہے وہ ریسیٹ پہ لگی ہوئی ہے. آپ کے سامنے جوڈیشری ہے کہ روزانہ جوڈیشری کے خلاف ایک مہم چلائی جاتی ہے، روزانہ کی بنیاد پر جوڈیشری کے خلاف جو ہے وہ ایک منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے 26ویں ترمیم کو لے کر. اور وہ دوسری سائڈ پہ جو جوڈیشری کے اندر پاپولسٹ اپروچ والے ججز بیٹھے ہیں، جس طریقے سے وہ اٹیمپٹس کرتے ہیں، جس طریقے سے وہ معاملات کو جو ہے مینوپولیٹ کرتے ہیں، تو ایسے میں پھر آپ کو ایسے لوگ اپنے ارد گرد چاہیے جو آئین کو مقدم رکھیں، جو قانون کو مقدم رکھیں. تو پھر اس لیے چیف جسٹس آف پاکستان کو ان ساری چیزوں کو اثر نو دیکھنا ہے، ان کو دیکھنا ہے، ان کو جو ہے وہ بڑے بولڈ فیصلے چیف جسٹس کو لینے ہیں اور لینے پڑیں گے. بصورت دیگر یہ سسٹم پھر اسی طریقے سے چوک ہوتا رہے گا. جسٹس منصور علی شاہ جواز بناتے رہیں گے، جسٹس اطہر من اللہ ود ان سپریم کورٹ بیٹھ کے پرسیپشن مینجمنٹ کرتے رہیں گے، اور پھر آپ کے لیے چیزیں پرابلمیٹک ہوتی جائیں گی. کیونکہ یہاں پہ کوئی نہیں چاہتا کہ آئین پہ عمل ہو، کوئی نہیں چاہتا کہ قانون کی پاسداری پہ عمل ہو. ہاں، یہاں پہ سب چاہتے ہیں کہ وہ جو ہے عوامی منشا کا ایک وہ راگ الاپ کر جو ہے اپنی مرضی کے فیصلے کر دیتے ہیں، اور اپنی پولیٹیکل ایفیلیشن جو ہوتی ہے اس کے جیسے مخصوص نشستوں والا فیصلہ ہوا تھا. تو اسی وجہ سے اب وقت ہے سخت فیصلے لینے کا، بڑے فیصلے لینے کا. اور چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو جتنا میں جانتا ہوں کہ وہ آئین اور قانون کے علاوہ کسی چیز کو نہیں مانتے، ٹھیک ہے، تو وہ آئین کو مقدم رکھنے والے ہیں، وہ قانون کو مقدم رکھنے والے ہیں. تو اسی وجہ سے ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس جو ہے ان کو اپنے ارد گرد پھر سے دیکھنا ہے، ریویو کرنا ہے، جو ان کے گرد فیلڈنگ لگی ہوئی ہے کہ اس میں کون ایسے لوگ موجود ہیں جو پاپولیزم کو فروغ دیتے ہیں، جو سہولت کاری پہ یقین رکھتے ہیں، جو ایمانداری پہ یقین رکھتے ہیں، یا جن کی پولیٹیکل ایفیلیشن ایسی ہے کہ وہ آئین اور قانون کی بجائے. دیکھیں، جب سپریم کورٹ کے جج جو ہے اپنے حلف کو نہیں مان رہے یہ تو پھر تو افسران ہیں. تو اسی وجہ سے جب جوڈیشری ریسیٹ پہ ہے تو چیف جسٹس کو پھر ایسا کوئی جواز جو ہے وہ پیدا ہی نہیں ہونے دینا چاہیے. تبھی ان کو پھر سے ان ساری چیزوں کو دیکھنا ہے تاکہ جوڈیشل سسٹم کو چوک کرنے والے جو ہیں وہ ناکامی کا سامنا کریں، اور ہمارا جوڈیشری جو ہے وہ پھر سے اپنا جو ہے وہ آئین اور قانون کی حکمرانی والا جوڈیشری بنے، تاکہ عوام کا اعتماد اس پہ بحال ہو. تو بہرحال یہ اب تک کی اہم ڈیولپمنٹ تھی، اور آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.